बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। ये देखें, आज हमने बनाए हैं फ़्रोज़न कोफ्ते। ये बहुत मज़े के बनते हैं। कोफ्ते तो आपने कई तरह के बनाकर खाए होंगे, लेकिन जब आप ये फ़्रोज़न कोफ्ते बनाकर खाएंगे तो आपको मज़ा ही आ जाएगा खाकर। चलें इसको बनाना स्टार्ट करते हैं। फ़्रोज़न कोफ्ता बनाने के लिए जो मसाले हमने रोस्ट करने हैं, मैं पहले आपको वो बताती हूँ। ये मैंने 7 से 8 गोल मिर्च लिए लाल, 1 टेबलस्पून मैंने साबुत धनिया का लिया है, 1 टेबलस्पून मैंने खसखस लिया है, 1 टीस्पून मैंने काली मिर्च लिया है, 1 टेबलस्पून मैंने ज़ीरा लिया है। ये मैंने 5 से 6 लौंग लिए हैं, 3 मैंने बड़ी इलायची ली है और 3 स्टिक मैंने दालचीनी के लिए हैं, और 3 टेबलस्पून भरकर मैंने ये चने लिए हैं। चने अब हम इनको रोस्ट करते हैं। हमने इनको लो फ्लेम पर रोस्ट करना है। सब चीज़ों को, काली मिर्च, ज़ीरा, लाल मिर्च गोल साबुत, खसखस, साबुत धनिया, दालचीनी, लौंग, बड़ी इलायची। इनको हमने लो फ्लेम पर ही रोस्ट करना है। अगर हम आंच ज़्यादा रखेंगे तो खसखस जल जाएगी। देखें, मसाले सारे हमारे रोस्ट हो गए। अब मैं आपको इनको पीस कर दिखाती हूँ। ये जो मसाले मैंने रोस्ट किए थे उनको मैंने बारीक पीस लिया है। ये मैंने 3 पाव चिकन लिया है, बोनलेस। अब हमने एक चॉपर लेना है। चिकन को हमने चॉपर में ऐड करना है। ये एक मैंने दरमियाने साइज़ के प्याज लिए, 3 मैंने हरी मिर्चें ली, इनको मैंने बारीक काट लिया था। 1 टेबलस्पून अदरक लहसुन का पेस्ट, 1 टीस्पून पिसी हुई लाल मिर्च, 1 टीस्पून नमक, ½ टीस्पून हल्दी, हरा धनिया 2 टेबलस्पून। ये जो हमने रोस्ट किए थे मसाले वो हमने सारे ऐड करने हैं इसमें। चलें अब मैं इसको पीस कर दिखाती हूँ आपको। चिकन को हमने चॉपर में डाल के पीस लिया था। अब हमने इसमें ये 1 टेबलस्पून ऑयल का ऐड करना है। इसको हमने ऑयल को अच्छे से मिक्स करना है। इसे ऑयल डालने से ये हमारे हाथ पर चिपकेगा नहीं चिकन। ऑयल को हमने अच्छे से मिक्स कर लिया है। चलें अब हम कोफ्ते बनाते हैं इसके। आप जिस साइज़ के चाहें अपनी मर्ज़ी से वो साइज़ कोफ्तों का बना लें। मैंने ये साइज़ बनाया है। चलें इसी तरह से सारे कोफ्ते बना कर दिखाती हूँ आपको। देखें, कोफ्ते हमने सारे बना लिए हैं। चलें अब हम इसका मसाला तैयार करते हैं। मैंने 1 कप ऑयल का ऐड किया है। इसको मैंने गरम कर लिया था। अब मैंने इसमें ये 2 तेज़ पत्ते हैं और 4 से 5 छोटी इलायची हैं। इसको फ्राई करना है 1 से 2 मिनट। छोटी इलायची को हमने फ्राई कर लिया है। अब मैंने ये प्याज इसमें ऐड करने, पिसी हुई प्याज है। ये मैंने 2 प्याज ली थी, इसको मैंने पेस्ट बना लिया था प्याज का। प्याज को हमने घी में फ्राई करना है पहले। ये 1 टीस्पून लहसुन का पेस्ट है, वो भी इसमें ऐड करना है।
پیاز کو ہم گھی میں اچھے سے فرائی کریں گے. لہسن اور پیاز کا جو پیسٹ بنایا تھا اس کو ہم نے اچھے سے فرائی کر لیا ہے. اب یہ میں نے ایک ٹماٹر لیا تھا، اس کا بھی میں نے پیسٹ بنا لیا تھا، وہ بھی ہم نے اس میں ایڈ کرنا ہے. ٹماٹر کو بھی اچھے سے مکس کر لینا ہے. اب اس میں یہ 1 ٹیبل اسپون کسی ہوئی لال مرچ وہ ایڈ کرنی ہے. نمک حسب ذائقہ. ہلدی ½ ٹی اسپون. پسا ہوا دھنیا 1 ٹیبل اسپون. مسالوں کو ہم نے اچھے سے مکس کر لینا ہے اور اس کو بھون لینا ہے. مسالہ ہمارا جتنے اچھے سے بھنے گا کوفتے ہمارے اتنے ہی مزے کے بنیں گے. یہ دیکھیں 4 سے 5 منٹ تک ہم نے اس کا مسالہ بھون لیا تھا. اب ہم نے یہ 1 پیالی دہی کی ہے وہ اس میں ایڈ کرنی ہے. اس میں نے 1 پیالی دہی کی ایڈ کی ہے، اس کو بھی ہم نے مکس کرنا ہے. دہی کو مکس کر کے ہم نے 2 سے 3 منٹ کے لیے ڈھک دینا ہے. اتنا ہمارا دہی کا پانی خشک ہو جائے. دکھاتے ہیں آپ کو 2 منٹ بعد. یہ دیکھیں 2 منٹ کے بعد دہی کا سارا پانی خشک ہو گیا ہے. یہ دیکھیں مسالے کو ہم نے 1 سے 2 منٹ اور بھوننا ہے. یہ دیکھیں مسالہ ہمارا اچھے سے بھون گیا ہے. اب ہم نے اس میں ½ گلاس پانی کا ایڈ کرنا ہے. اب ہم نے اس میں کوفتے ایڈ کرنا ہے. کوفتے ہم نے اس میں ایڈ کر دیے ہیں. اب ہم نے اس کو 5 منٹ کے لیے لو فلیم پر پکانا ہے تاکہ جو مسالہ ہے وہ کوفتوں میں بھی اچھے سے جذب ہو جائے. یہ دیکھیں 5 منٹ کے بعد کوفتے ہمارے بن کے تیار ہو گئے ہیں. اب ہم نے اس میں ½ گلاس یا اس سے کم پانی کا ایڈ کرنا ہے. جتنی آپ نے گریوی رکھنی ہے اس کے حساب سے آپ اس میں پانی ایڈ کر دیں. ہری مرچیں، یہ 1 ٹی اسپون پسا ہوا گرم مسالہ ایڈ کیا. یہ دیکھیں کتنے مزیدار ہمارے فروزن کوفتے بن کے تیار ہو گئے. یہ دیکھیں ہمارے فروزن کوفتے بن کے تیار ہو گئے ہیں. بہت مزے کے بنتے ہیں. اگر آپ کو میری فروزن کوفتے کی ریسپی پسند آئے تو میری ویڈیو کو لائک شیئر اور میرے چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے گا. ملتے ہیں اپنی نیکسٹ ویڈیو میں. اللہ حافظ.